बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल उर्दू कहानियाँ। आज के दिन का नया वाक़या इंसानियत से प्यार। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है, कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाएगा, आदम के बेटे, मैं बीमार हुआ, तूने मेरी बीमार पुरसी ना की। वो कहेगा, ऐ मेरे रब, मैं आपकी बीमार पुरसी कैसे करता, हालांकि तो रब्बुल आलमीन है। अल्लाह ताला फरमाएगा, क्या तुझे मालूम नहीं कि मेरा फ़लाँ बंदा बीमार हुआ था, तूने इसकी अयादत ना की। क्या तुझे मालूम नहीं कि अगर तो इसकी अयादत के लिए जाता तो मुझे इसके यहाँ पाता। आदम के बेटे, मैंने तुझसे खाना मांगा, तूने मुझे खाना ही ना दिया। वो कहेगा, मेरे रब, मैं आपको कैसे खिलाता जबकि आप तो रब्बुल आलमीन हैं। अल्लाह ताला फरमाएगा, मेरे फ़लाँ बंदे ने तुझसे खाना मांगा था, तूने इसको खाना ना खिलाया। क्या तुझे मालूम नहीं कि अगर तू इसको खाना खिला देता तो इसको मेरे यहाँ पाता। ऐ आदम के बेटे, मैं तुझसे पानी मांगा, तूने मुझे पानी ना पिलाया। वो कहेगा, मेरे रब, मैं तुझसे कैसे पानी पिलाता, तू रब्बुल आलमीन है। अल्लाह ताला फरमाएगा, मेरा फ़लाँ बंदे ने तुझसे पानी मांगा, तूने उसे पानी ना दिया। क्या तुझे मालूम नहीं कि अगर तू इसको पानी पिला देता तो तू इसे मेरे यहाँ पाता। काबिल एहतराम सामीन, आज की ज़ेर मुतालिया हदीस पाक, जिसे इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह ने सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के हवाला से अपनी सही में रवायत किया है, हमें दीन इस्लाम के मिजाज और इसके दीनी तसव्वुर से आगाही बख्शी है। बात रोज़े क़यामत की है, मगर बीमार पुरसी, खाना खिलाना और पानी पिलाना सब दीनवी मामलात हैं और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन्हीं का हवाला देकर आदम के बेटे से मुखातिब है। ये भी ज़ाहिर है कि हदीस पाक में इब्ने आदम से मुराद कोई ख़ास आदमी नहीं, बल्कि हर वो शख्स है जो इनकी अमूमी नेकियों से दुनिया में महरूम रहा। हमारे दीन में हमदर्दी, गमख्वारी, इसारो कुर्बानी, रवादारी, उल्फत व मोहब्बत और बवक्त ज़रूरत एक दूसरे के काम आना, एक दूसरे की मदद करना, दुख दर्द में शरीक होना और ख़ुशियों और मुसर्रतों को बांटना और दीगर आला अखलाक को बुनियादी इक़दार की हैसियत से हासिल है। इसने हमें ये भी बता रखा है कि अल्लाह जल्ला जलाल की रज़ा और खुशनुदी का रास्ता उसके कुंबे यानी खलक खुदा की रहमत हिदमत के अंदर से निकलता है। अकायद व इबादत की अहमियत से किसी को इनकार नहीं, मगर मामलात और अखलाकियात भी मीज़ान अदल में बड़ा वज़न रखते हैं। मैदान हशर में ये बेबहा कीमत के हामिल होंगे और इंसान के सुरखरू होने में अहम किरदार अदा करेंगे। ज़ेर मुतालिया हदीस मुबारका में अल्लाह अज़्ज़ व जल और बंदे के दरमियान जिस गुफ्तगू को रसूल दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नकल फरमाया है और जिस तरह के सवालात तो जवाबात और उनकी तौसीह हुई है, बड़ी चश्मे कुशा भी है और दिलरुबा भी। एक बंदा नादार की क्या वक़्त और क्या मुकाम है कि हालांकि अर्ज़ो समा की बीमारी को अपनी बीमारी, इसकी भूख और इसकी प्यास को अपनी प्यास करार दे रहा है। फरमा रहा है, ए इब्ने आदम, तू इतना बेहिम्मत था कि मैं बीमार हुआ और तू तबाह परसी के लिए ना आया। मुझे भूख लगी, मैंने तुझसे खाना मांगा, तो इस कदर बुखल कर गया कि खाना ना दिया। और हाँ, मुझे प्यास लगी, तुझसे पानी मांगा, तो इतना थर्ड निकला, पानी तक ना मुझे पिला सका। ज़रा सोचिए, ये सब क्या है? ये दरअसल कनाया है इस बात का कि इंसान इतना तंग दामन और पत्थर दिल है कि एहतिजाज ज़रूरत के ऐसे मौके जहाँ पता पानी हो जाता है, ये टस से मस नहीं होता। किसी की तबाह परसी पर क्या खर्च आता है और कितना वक्त सर्फ होता है,
کچھ بھی تو نہیں مگر انسان کی اپنی برائے نام مصروفیت کو بہانہ بنا کر اپنے بھائی، دوست یا پڑوسی کی تیمارداری کے لیے نہیں جا سکتا۔ وہ نہیں جانتا کہ بظاہر یہ چھوٹا سا عمل کتنا گراں قدر ہے۔ اللہ کے فرشتے صبح و شام اس کے لیے اس عمل کی بنا پر دعا گو رہتے ہیں۔ یہی صورتحال کسی کو کھانا کھلانے اور پانی پلانے کی ہے۔ اللہ رب العزت کے خطاب کی نوعیت واضح طور پر بتلا رہی ہے کہ یہ کسی پیشہ و گداگر کی بات نہیں ہو رہی، بلکہ اس طبقہ افراد کی بات ہے جنہیں انسان اچھی طرح جاننا پہچانتا ہے، اور پھر بھی ان کی ضروریات کے سدے باب سے اغماض پر برتتا ہے اور استطاعت کے باوجود کنارہ کشی کر جاتا ہے۔ آئیے پھر حدیث سے پاک کے الفاظ کی طرف لوٹتے ہیں۔ جب اللہ پاک اپنے بیمار ہونے، بھوکا ہونے اور پیاسا ہونے کی بات آدم کے بیٹے سے کرے گا تو یہ اپنے تعین سیانہ آدمی جواب میں کہے گا، میرے رب تو رب العالمین ہے، تو ساری خلق کو شفا بانٹتا ہے، ساری مخلوق کو کھانا دیتا ہے اور پانی پلاتا ہے، تجھے بیماری، بھوک اور پیاس کیسی؟ سامعین محترم، اب جو جواب آ رہا ہے خالق کائنات کی طرف سے وہ پوری توجہ اور دھیان سے سننے کے قابل ہے۔ اللہ پاک فرمائیں گے، بولے بندے، اگر تو اپنے جیسے اس انسان کی بیمار پرسی کو جاتا جو بیمار تھا تو مجھے اس کے پاس پاتا۔ مطلب یہ ہے کہ تیرے سینے میں اگر پتھر کا دل تھا یا تو میرے بندے کو کم حیثیت سمجھ کر اس کی عیادت کو نہ آیا تو یہ تیرے ظرف کی بات تھی، میں رب العالمین تو اس کے پاس تھا۔ اللہ اکبر۔ اس جملے میں ایک بیمار کے لیے اگر سوچا جائے تو تسلی کا بڑا سامان موجود ہے کہ وہ اکیلا نہیں ہے، اس کا رب اس کے پاس ہے، وہ بے سہارا نہیں، اس کے پاس بڑا سہارا موجود ہے۔ اور ہاں دیکھو، اگر تم اس بھوکے اور پیاسے آدمی کو کھانا کھلا دیتے ہو اور پانی پلا دیتے تو تم دیکھتے کہ میں اس وقت بھی اپنے بندے کے پاس موجود تھا۔ اس گفتگو کے بعد کیا ہوا؟ حدیث پاک میں اس بات کا تذکرہ نہیں ہے کیونکہ دراصل یہ ایک تمثیل ہے جس میں لاچار و نادار لوگوں کی اہمیت کو واضح کیا گیا ہے۔ انسان سمجھ بیٹھتا ہے کہ ایسے کمزور، نانو شبینہ کے محتاج اور پانی کے گھونٹ گھونٹ کو ترسنے والے لوگ اس کے کس کام آ سکتے ہیں اور ان کے ساتھ بھلائی کا معاملہ کیا جائے؟ یہ ایک ایسی سوچ ہے جس کے پیچھے تکبر و نحوست اور مال و دولت کے غرور کے زہریلے جراثیم موجود ہیں۔ ان کا قلع و کما کرنے کے لیے معاشرے کے غربا، ضعیفہ، مفلوق الحال، تنگ دست و لاچار لوگ بڑے معاون اور مددگار ثابت ہو سکتے ہیں، لہٰذا انہیں کسی طور لاچار اور ناتواں سمجھ کر نظر انداز نہ کیا جائے۔ زندگی میں یہ مواقع اکثر و بیشتر ملتے رہتے ہیں، انہیں معمولی سمجھ کر چھوڑ دینا قطعاً عقل مندی اور دانش مندی نہیں، روز قیامت ان کی بہت بڑے قیمت لگنے والی ہے، کہیں پشیمانی کا باعث نہ بن جائے۔ بیمار کے پاس ایک میٹھا بول اور بھوکے پیاسے کو دیا جانے والا ایک نوالہ اور ایک گھونٹ ابدی کامرانی اور کامیابی کی نوید بن سکتا ہے۔ اللہ پاک اس کی توفیق عطا فرمائے۔ امید ہے آپ کو اس واقعہ سے کوئی نہ کوئی سبق ضرور حاصل ہوگا۔ ویڈیو اچھی لگی ہو ویڈیو کو لائک، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ایسے ہی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔